एप्लीकेशन में उसने वसीम डोगर के खिलाफ एप्लीकेशन दी हुई थी जो कि नामजद मुलजिम था और ये कहा कि इसने मुझे आइस और टैबलेट्स दिए हैं और नशा देता रहा है और मेरे साथ अरसा दराज से ज़बरदस्ती करता आ रहा है। अपनी आइस एडिक्शन में जो वो एक एक्ट कर रही थी विद कंसेंट, उसको उसने रेप का नाम देने की कोशिश की और जब कोशिश कर ली तो उसमें पुलिस पर ये प्रेशर डाला कि पुलिस सुलह पे मजबूर कर रही है और पुलिस ने मारा पीटा है। जब ये वीडियो सोशल मीडिया पे बनवा लेती हैं, वो वायरल हो जाती है, मीनवाइल एफआईआर हो के हम मतलब इसको हैंड ओवर कर देते हैं। ये साथ ही हमें एफिडेविट देती हैं कि ये मेरा मुलजिम नहीं है, मेरी सुलह हो चुकी है। ये बात बताती चलूँ कि हम मुलजिम को यहाँ पर बेगुनाह नहीं कहते। कंसेंट और विदाउट कंसेंट में देयर इज़ अ हल ऑफ डिफरेंस। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान खालिद और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। नाजरीन, जैसे ही कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई नया इनिशिएटिव आता है तो वो जो दूसरे लोग हैं जो कि काली भेड़ें होती हैं सोसाइटी में, वो अपना काम दिखाती हैं। जी नाजरीन, इसी तरह गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव यहाँ पर लेकर आई पंजाब में, एक नेवर अगेन, जो कि ख़वातीन के लिए बेसिकली बनाया गया, जिसमें ये कहा गया कि अगर किसी खातून के साथ कोई रेप केसेस ऐसे सामने आते हैं या कोई एप्लीकेशन आती है तो फौरी तौर पर एफआईआर दी जाए। लेकिन सोसाइटी में ऐसी काली भेड़ें भी हैं जिन्होंने इसको इस्तेमाल करते हुए ऐसे झूठे केसेस बनाने शुरू कर दिए जिसमें सादा लोग शहरियों को इसमें टारगेट किया गया और झूठे केसेस बनाकर उन्हें हनी ट्रैप किया गया और लाखों रुपए हथियाने का ये केसेस सामने आए। इसी तरह से फैसलाबाद में रवां माह 2 केसेस सामने आए। एक वकीलों की जानिब से टूल बनाया गया और दूसरा मीडिया को यूज़ किया गया। हम आज दूसरे केस पर बात करेंगे जिसमें खातून ने तकरीबन 60 लाख रुपए की डीलिंग के ज़रिए करते हुए एक झूठी एप्लीकेशन दी। और बाकी जो मामला है, मैम सना बिलाल मौजूद है जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन करते हुए इस सारे मामले के हकाइक जो सामने लेकर आई, उनसे बात करते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम बताइएगा कि ये केस कैसे था? काफ़ी सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल होती रही लड़के की जानिब से, क्या सीन था सारा? जी, जो ये केस हमारे सामने आया, इसकी एप्लीकेशन हमारे पास आई। एप्लीकेशन आते ही लेडी ने मीडिया को एज अ टूल इस्तेमाल करते हुए वहाँ पर जाके वीडियो बनाई और ये बताया कि पुलिस उसका साथ नहीं दे रही है और पुलिस उसको सुलह करने पर मजबूर कर रही है, जबकि हम उसका मुलजिम गिरफ्तार करने और वकूए की वेरिफिकेशन में मसरूफ़ थे। यहाँ पर ये बात बहुत काबिल गौर है कि यहाँ पर मीडिया को एज अ टूल इस्तेमाल करते हुए वो ऑलरेडी एक प्रेशर पुलिस पर बिल्ड करना चाह रही थी कि ताकि पुलिस प्रेशर में आकर उसके अकॉर्डिंगली चले। मतलब वो अपना जो एक प्रेशर ऑलरेडी क्रिएट करना चाहती थी। फिर उसके बाद ये होता है कि जब ये वीडियो सोशल मीडिया पे बनवा लेती हैं, वो वायरल हो जाती है, मीनवाइल एफआईआर हो के हम मतलब इसको हैंड ओवर कर देते हैं। ये साथ ही हमें एफिडेविट देती हैं कि ये मेरा मुलजिम नहीं है, मेरी सुलह हो चुकी है। हम इसको बताते हैं कि मैडम आपकी एफआईआर लॉन्च हो चुकी है, आपको इसको परसू करना है, ये आपके नामजद मुलजिम है। तो उन्होंने हमें जो एफिडेविट पेश किया वो अगेन वही था कि ये मेरा मुलजिम नहीं है, मैंने तसल्ली कर ली है और मैं इस केस की पैरवी नहीं करना चाहती। कि बंदा अगर डिस्चार्ज कर दिया जाए तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। मैम ये बताइएगा कि उस एप्लीकेशन में उसने क्या लिखा? जी, एप्लीकेशन में उसने वसीम डोगर के खिलाफ एप्लीकेशन दी हुई थी जो कि नामजद मुलजिम था और ये कहा कि इसने मुझे आइस और टैबलेट्स दिए हैं और उसको मुझे नशा देता रहा है और मेरे साथ अरसा दराज से ज़बरदस्ती करता आ रहा है। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि देखें, आइस एडिक्शन अगर आप यानी इसका मतलब लेडी आइस एडिक्ट है जो कि मुसलसल उसके साथ रिलेशन में है। एक बार अगर ऐसा सीन उसके साथ एक बार हो चुका है कि उसके साथ रेप हुआ है तो रेप बार बार नहीं होता। आप कंसेंट के साथ कर रहे होते हैं जो आप कर रहे होते हैं, तो उस कंसेंट को वो अपनी आइस एडिक्शन में जो वो एक एक्ट कर रही थी विद कंसेंट, उसको उसने रेप का नाम देने की कोशिश की और जब कोशिश कर ली तो उसमें पुलिस पर ये प्रेशर डाला कि पुलिस सुलह पे मजबूर कर रही है और पुलिस ने मारा पीटा है। देखें, हम पुलिस के पास कोई वजह ही नहीं है उसको मारने पीटने की, पुलिस के पास कोई वजह नहीं है उसकी सुलह करवाने की, जबकि हम बंदा उसका गिरफ्तार करके बैठे हुए हैं, हमने उसको पेश अदालत किया। यहाँ पर इन द प्रेजेंस ऑफ कोर्ट उस बंदी ने खुद अपना बयान दिया है 164 के स्टेटमेंट में, जहाँ पे वो एग्जैक्टली वही स्टेटमेंट देती है कि दिस इज़ नॉट माई कल्प्रिट एंड ही इज़ इनोसेंट एंड द केस हैज़ बीन रजिस्टर्ड ऑन सम मिसअंडरस्टैंडिंग। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर से एक वही बहाम क्रिएट करती हैं कि कैसे उसको ये नहीं पता है कि उसका मुलजिम कौन है।
میم یہ بتائیے کہ کچھ ڈیلنگ کی ویڈیوز بھی سامنے آئیں، ان ویڈیوز میں وہ کیا بولتی ہوئی یا ڈیلنگ کتنے کی ہوئی وہ بھی بتائیے. جی ویڈیوز کچھ سامنے آئیں، کچھ آڈیو ریکارڈنگس، کچھ باقاعدہ ان کی فیس کے ساتھ جو ویڈیوز آئی ہیں اس میں یہ ڈفرینٹ اماؤنٹس مانگ رہی ہیں اور یہ کہہ رہی ہیں کہ اتنے پیسے دے دو، نہیں 10 تو دینا پڑے گا، اتنا تو میں اتنا اس سے کم نہیں میں جاؤں گی. یہ ڈیلنگس تب ہو رہی تھیں کہ جب یہ اپلیکیشن دی ہے انہوں نے، مین وائل انہوں نے میڈیا کو اپروچ کیا ہے اور اپنے آپ کو مظلوم بنا کے میڈیا کو ایک ویپن کے طور پر استعمال کرتے ہوئے اپنے آپ کو مظلوم بنا کے جو پریشر پولیس پہ ڈال لیا، ملزم کی پارٹی پہ پریشر ڈال لیا، تو ڈیلنگ شروع ہوگی. جب ایف آئی آر ہو جاتی ہے تو ایف آئی آر ہونے کے دوران ہی ایفیڈیوٹ لے کے آ جاتی ہیں کیونکہ ان کی آلریڈی ڈیلنگ ہو چکی تھی. اس میں جہاں پر سین پولیس نے کٹ کیا وہ تھا کہ ہم نے صلح نہیں ہونے دی، جس کا ہم پہ الزام تھا کہ ہم نے صلح کروائی ہے. میم یہ بتائیے گا کہ اپلیکیشن کے ساتھ اس نے کوئی میڈیکل رپورٹس آپ کے سامنے پیش کی؟ جی نہیں، میڈیکل اس نے کروایا ہی نہیں. میڈیکل کی طرف ہم نے اس ایف آئی آر ہونے کے بعد اس کو باقاعدہ طور پر ہم نے اسے پابند کیا کہ آپ نے میڈیکل کروانا ہے، جبکہ اس نے میڈیکل کروانے سے انکار کر دیا اور بیفور دا کورٹ بھی اس نے میڈیکل کروانے سے انکار کیا. میم آخر پر پیغام کیا دینا چاہیں گے ان لوگوں کو جو کہ اس کیسز میں پھنس جاتے ہیں؟ کوئی ہزاروں کیسز ایسے ہوں گے جو سامنے نہیں آتے. میں لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اس طرح کے ہنی ٹریپس اور کسی بھی قسم کے کیس میں اگر آپ پھنس جاتے ہیں تو اس کو فیس کریں، حقائق کو سامنے لائیں پولیس کے ساتھ مل کے، تاکہ نہ ہی یہ ہنی ٹریپس ڈیولپ ہو سکیں اور پولیس اس قابل ہو جائے وہ آپ کے تعاون سے آپ کے جو میرٹ ہوتا ہے اس کے اکارڈنگلی آپ کے حق میں لکھیں، تاکہ جوڈیشل جو ٹرائلز ہوتے ہیں ان میں ان کو مدد حاصل ہو اور یہ میرٹ پر رہا ہوں. اچھا میم یہ بتائیے گا کہ وسیم ڈوگر کا بیان سامنے کیا آیا جب ڈیلنگ ہو رہی تھی تو انہوں نے کس طرح سے ویڈیوز بنائیں؟ جی جب ڈیلنگ چل رہی تھی، جب اپلیکیشن ہو چکی تھی اور ملزم کو اس چیز کا خطرہ پڑ چکا تھا کہ وہ ایک کیس میں ٹریپ ہونے والا ہے. دیکھیے ہم یہاں پر ملزم کو، میں ایک بھی بات بتاتی چلوں کہ ہم ملزم کو یہاں پر بے گناہ نہیں کہتے. کنسنٹ اور وداؤٹ کنسنٹ میں دیر از اے ہیل آف ڈفرینس. تو جہاں پر ود کنسنٹ ہو رہا ہوتا ہے وہاں پر لیڈی اتنی ہی گناہ گار ہے. تو یہاں پر ایک بندے کو ملزم بنا دیا جاتا ہے، لائک میل کے اگینسٹ اپلیکیشن دے دی جاتی ہے، وہ اس فیئر میں آ جاتا ہے کہ اس پر جو فارنیکیشن کی بجائے ریپ کا ایلیگیشن لگ رہا ہے، وہ ڈیلنگ کرنا شروع کر دیتا ہے. یہاں پر جب ڈیلنگ ہوئی تو جب اس نے 40 لاکھ سے ڈیمانڈ کی، جب یہ ساری ڈیلنگ ہو رہی تھی بیفور لوجنگ ایف آئی آر آن دا لیول آف اپلیکیشن، تو ساری ویڈیوز بنی ہیں یہ جو کہ انہوں نے ہی ہمیں فراہم کی ویڈیوز کہ یہ لیڈی ہم سے پیسے ڈیمانڈ کر رہی ہے. تو اس کے بعد یہ ساری ویڈیوز ہم منظر عام پہ لائے اور اس کی جو 164 کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ اس بات کو انڈورس کرتی ہے، اس کا ایفیڈیوٹ اس بات کو انڈورس کرتا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے صلح کر کے آئی ہے. اچھا میم آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ اس طرح کے کیسز میں کتنی سزا ہو سکتی ہے خاتون کو، یا کوئی واقعی اس طرح کی حرکت کرتا ہے تو اسے کتنی سزا ہو؟ جی جھوٹی ایف آئی آر کروانے پہ صرف 3 سال کی سزا ہے اور بیلیبل اوفینس ہے، بیل ہو جاتی ہے. جی ناظرین، اس طرح کے کیسز فیصل آباد میں رواں ماہ 2 کیس ایسے سامنے آئے اور دونوں ہی کیس میم ثنا بلال کے انڈر آئے. انہوں نے انویسٹیگیشن کرتے ہوئے حقائق کو سامنے لے کر آئیں اور جو واقعی ملزم ہے اس کو گرفتار کیا. ہم لوگوں کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ اس طرح سے اگر کوئی آپ کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ پیش آ جاتا ہے تو پولیس کو ان کے اوپر اعتبار کیا جائے اور ان کو سارے معاملات بتائے جائیں تاکہ اس معاملے کا جو حل ہے وہ نکالا جا سکے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.